अस्सलाम वालेकुम सामीन। दुनिया में इस वक्त दो किस्म के कैलेंडर राइज हैं, एक हिजरी कैलेंडर और दूसरा ईसवी कैलेंडर। ईसवी कैलेंडर इस वक्त तमाम दुनिया में बशमूल मुस्लिम ममालिक के अमली तौर पर नाफिज है। मुसलमानों का असल कैलेंडर ईसवी नहीं बल्कि हिजरी है। हिजरी कैलेंडर का आगाज़ मुहर्रमुल हराम के महीने से होता है और इसका इख्तिताम जुल्हज्जा के महीने में होता है, जबकि ईसवी कैलेंडर का आगाज़ जनवरी के महीने से होता है और इस साल का इख्तिताम दिसंबर में होता है। साल 2021 अपनी आखिरी सांसें ले रहा है और 31 दिसंबर की शाम को अपने साथ साथ सूरज साल 2021 के इख्तिताम का ऐलान भी कर देगा। इसकी मुनासबत से अब तकरीबन दुनिया के हर खित्ते में हैप्पी न्यू ईयर की तकरीबात मुनक्किद की जाएंगी। अमेरिका, न्यूयॉर्क, बरतानिया, फ्रांस और जर्मनी समेत तमाम ईसाई ममालिक न्यू ईयर की तकरीबात मुनक्किद करते हैं। जर्मनी के दारुल हुकूमत बर्लिन में ब्राइडनबर्ग गेट पर 15 लाख जोड़े शिरकत करते हैं। एक सर्वे के मुताबिक न्यू ईयर नाइट पर सिर्फ अमेरिका में 171 अरब डॉलर की शराब पी जाती है और 600 मिलियन की आतिशबाजी की जाती है और नौजवान अरबों डॉलर ड्रग्स गाँव में उड़ा देते हैं। आइए अब जानते हैं कि न्यू ईयर की यह तकरीब मुनक्किद क्यों की जाती है, आखिर इसका तारीखी पस मंज़र क्या है। हैप्पी न्यू ईयर की तकरीब का आगाज़ बरतानवी नेवी के नौजवानों की तरफ से किया गया। कई महीने घर से और ख़ानदान से बाहर रहने की वजह से वो सैर व तफरीह से महरूम रहते थे। ये तकरीबात के मौके तलाश करते रहते थे, एक दूसरे के बीवी बच्चों की सालगिरह, वीकेंड, ईस्टर, क्रिसमस, हत्ता के एक दूसरे के कुत्ते, बिल्लियों और घर की सालगिरह तक मनाते थे। इसी दौरान किसी मंचले ने उन्हें मशवरा खैर से नवाजा कि क्यों ना न्यू ईयर की नाइट मनाई जाए। एक साल शराब से तवाज़ो हुई, अगले साल न्यू ईयर पर बत्तियां गुल कर दी गईं। उससे अगले साल शराब के साथ शबाब का इंतज़ाम भी किया गया। ब्रिटिश रॉयल के जहाज़ से शुरू होने वाला ये त्यौहार दूसरे जहाज़ों पर भी पहुंचा। बाकायदा तौर पर न्यू ईयर की तकरीब एनाडीन के साहिल पर मुनक्किद हुई और उस वक्त साल 1910 था। उसके बाद ब्रिटिश नेवी में ये रिवाज आम हो गया। नेवी के जहाज़ न्यू ईयर नाइट पर करीब तरीन साहिल पर रुकते, नाइट मनाते और सफ़र के लिए रवाना हो जाते। इस वक्त दुनिया के 192 ममालिक में न्यू ईयर नाइट मनाई जाती है। दुनिया के 7000 से ज़ायद बड़े शहरों में फहाशी और उरियानी से भरपूर तकरीबात मुनक्किद की जाती हैं। साल 1980 तक न्यू ईयर नाइट की तकरीबात यूरोप तक महदूद थीं, लेकिन साल 1980 की दुहाई के बाद ये मर्ज़ कराची में भी दाखिल हुआ और बड़े सग़ीर में नासूर की तरह फैल गया। कराची के एक 5 स्टार होटल में पहली न्यू ईयर नाइट पार्टी बनाई गई। इस तकरीब में कराची की ताजर बरादरी, ज़मींदारों और अदाकारों ने शिरकत की। टाइट सिक्योरिटी में यह तकरीब मनाई गई, जिसमें शराब और शबाब का ख़ुसूसी इंतज़ाम था। पाकिस्तान में न्यू ईयर नाइट को मुशर्रफ के दौरे हुकूमत में अरूज हासिल हुआ और आज भी न्यू ईयर नाइट जैसी खुराफात को बैकवर्ड सरकारी सरपरस्ती हासिल है। इस सिलसिले में जानबूझकर अनजान बना जा रहा है। न्यू ईयर नाइट जहां तहजीब व सकाफत की धज्जियां बिखेरती है, वहीं इसका एक और पहलू भी बहुत तारीख है। नए साल को खुशामदीद करने के लिए आने वालों के घरों में कभी कभी सफ़े मातम भी बीत जाता है। एक मामूली सा सर्वे और इसकी रिपोर्ट आप खुद मुलाजा फरमाएं। ब्राज़ील के शहर रोडी जनीरो में एक बदनाम ज़माना साहिल है जिसका नाम कोपा काबाना है। इस साहिल पर 2002 में 15 लाख लोग जमा हुए। रात 12 बजे जब रोशनियां बुझीं और आतिशबाजी शुरू हुई तो वहाँ हल्लड़ मच गया। इस हंगामे में कई 100 नौजवान समंदर में गिर गए। सैकड़ों लड़कियों की इस्मत दरी हुई और बेशुमार अफराद पैरों तले कुचले गए। दूसरे दिन साहिल पर इंसानी आज़ा, खून और फटे पुराने कपड़ों के सिवा कुछ भी नहीं था। ब्यूनस आयरेस अर्जेंटीना में 2002 में 100 लोग मारे गए। बरतानिया में 2002 की न्यू ईयर नाइट की आतिशबाजी ने 1362 अफराद को मुतासर किया। इसमें से बेशुमार अफराद अपने आज़ाद से महरूम हो गए। 40 घरों को आग लग गई और 500 गाड़ियां तबाह हो गईं, जबकि 4825 के करीब जानवर भी जलकर मर गए।
2002 میں نیو یارک کے شہر میں 15 افراد مارے گئے اور 50 شدید زخمی ہوئے۔ کولمبیا کے سب سے بڑے شہر بگوٹا میں 2002 میں صرف 1 گھنٹے کے اندر 147 افراد مارے گئے۔ یہ تمام لوگ وہ نوجوان تھے جنہوں نے رات کو نیو ایئر نائٹ کا اعلان ہوتے ہی ایک دوسرے پر حملہ کر دیا۔ اس حملے میں 64 افراد گولی لگنے کی وجہ سے مرے، 22 افراد خنجر لگنے کی وجہ سے، جبکہ 11 افراد پتھر تلے کچل جانے کی وجہ سے، اور 50 لوگ سڑکوں پر حادثات کے باعث مر گئے۔ پیراگویا میں 2004 کے دوران آتش بازی کے باعث 400 افراد ہلاک ہوئے اور سینکڑوں افراد زخمی ہوئے۔ 1 جنوری 2005 میں ارجنٹائنا کے دارالحکومت بیونس آئرس کے ایک نائٹ کلب میں نئے سال کی خوشی میں موسیقی کے ایک پروگرام کے دوران آتش بازی کے نتیجے میں آگ لگنے کی وجہ سے کم از کم 300 افراد جل کر ہلاک ہو گئے اور 500 سے زائد شدید زخمی ہوئے۔ اس واقعے کے دوران کلب کے ہال میں 1500 افراد موجود تھے۔ دوستو، یہ ہیں نیو ایئر نائٹس کی تباہ کاریاں جو کہ پچھلے اتوار میں دیکھی گئی ہیں۔ اب بات کرتے ہیں نیو ایئر نائٹ اور آج کے مسلمان کی۔ نئے سال کی مبارکباد دینا لائق تحسین عمل نہیں ہے۔ تقلید مغرب و یورپ میں دیوانگی کا یہ عالم ہے کہ ہم نے مدر ڈے، ارتھ ڈے، ٹیچر ڈے ہی نہیں بلکہ ویلنٹائن ڈے، بلیک فرائیڈے اور نیو ایئر نائٹ جیسے خرافات سے بھرپور پروگرامات میں ان کے قدم با قدم اور پہلو با پہلو تقلید شروع کر دی ہے۔ نبی کریم رؤوف الرحیم حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی وہ پیشن گوئی حرف بحرف سچ ثابت ہو رہی ہے کہ قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی جب تک میری امت اس طرح پچھلی امتوں کے مطابق نہیں ہو جائے گی جیسے بالشت بالشت کے اور ہاتھ ہاتھ کے برابر ہوتا ہے۔ پوچھا گیا، یا رسول اللہ، یہ اگلی امتوں سے کون مراد ہے؟ آیا پارسی اور نصرانی مراد ہیں؟ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ان کے علاوہ اور کون ہو سکتا ہے؟ یہ صحیح البخاری میں 7320 نمبر جبکہ صحیح المسلم میں 2669 نمبر حدیث ہے۔ ایک اور حدیث مبارکہ میں آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، من تشبہ بقومی فہو منہم، جس نے کسی قوم کی مشابہت کی وہ بے شک انہی میں سے ہی ہوگا۔ دسمبر گزر چکا ہے، نئے سال کی آمد ہے، شراب کی مانگ میں اضافہ ہو چکا ہے، نائٹ کلبز، فارم ہاؤس پر ایڈوانس بکنگ جاری ہے، NGOز کے تحت مخلوط دعوتوں کے کارڈ چھپ چکے ہیں، پوش ایریا کے بعض فارم ہاؤس سنگل لوگوں کے لیے ممنوع ہیں، کچھ منچلے موٹر سائیکلز کا سلنسر نکال کر نئے سال کو خوش آمدید کہیں گے، سڑکوں پر طوفان بدتمیزی برپا ہوگا۔ دل پر ہاتھ رکھ کر بتائیں کہ کیا مسلمانوں کو یہ زیب دیتا ہے؟ نظریاتی اسلامی جمہوریہ پاکستان یہ وہ ملک ہے جس میں پیدا ہونے والا ہر بچہ قریباً 1,20,000 سے زائد کا مقروض ہے، جہاں مائیں بھوک کی وجہ سے اپنے جگر گوشوں سمیت خودکشیاں کرنے پر مجبور ہیں اور باپ اولاد کے گلے میں برائے فروخت کا بورڈ سجائے سڑکوں اور بازاروں پر گاہکوں کے منتظر ہیں۔ جن ہاتھوں میں کھلونے ہونے تھے ان ہاتھوں میں مزدوری والے آلات ہیں۔ وہاں نیو ایئر کے نام پر پیسے کا یوں بے دریغ استعمال کرنا کہ اس قوم کو زیب دیتا ہے۔ تو کیا یہاں اقبال نے صحیح نہیں کہا تھا کہ یورپ کی غلامی پہ رضامند ہوا تو، یورپ کی غلامی پہ رضامند ہوا تو، ارے مجھ کو تو گلہ تجھ سے ہے، یورپ سے نہیں ہے۔ کسی تہذیب کے تہوار کو منانے کا مطلب یہی تو ہوتا ہے کہ ہم اس تہذیب اور اس کے بانی سے محبت کرتے ہیں۔ 150 سالہ غلامی کا طوق ابھی تک ہماری گردنوں میں ہے۔ جسمانی آزادی تو ہم نے 1947 میں انگریزوں سے حاصل کر لی، لیکن افسوس ہم آج 2021 میں ذہنی غلامی سے آزاد نہ ہو سکے۔ بھلا ایسی آزادی کا کیا فائدہ؟ اور کیا ہی خوب پھر علامہ اقبال نے فرمایا کہ حیدری فقر ہے دولت عثمانی ہے، حیدری فقر ہے دولت عثمانی ہے، اور تم کو اسلاف سے کیا نسبت روحانی ہے۔ تو دوستو، یہ تھی آج کی ویڈیو، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنے بھائی کو اجازت دیجیے، دعاؤں میں یاد رکھیے اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا برملا اظہار ضرور کیجیے۔ اللہ حافظ۔